अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनवी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपको मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आज नवाज शरीफ का तैयारा इस्लामाबाद में जब लैंड करेगा तो इस दौरान लैंडिंग के बाद क्या मामलात होंगे और उसके बाद जब लाहौर रवाना होगा तो इस्लामाबाद में क्या चीज़ें ऐसी हुई होंगी, इन पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि नवाज शरीफ जब आ रहे हैं तो सवाए वादों की एक पोटली के और क्या लेकर आ रहे हैं। वो वादे जो सऊदी हुकूमत ने इनसे किए, वो वादे जो यूएई हुकूमत ने इनसे किए, वो वादे जो कतर हुकूमत ने इनसे किए, और चाइना तो वैसे ही निगरान वज़ीर आज़म साहब वहाँ पर हैं। तो आज बहरहाल जो है वो नवाज शरीफ का दिन है और इसमें कोई शक नहीं है कि जो है नवाज शरीफ का आज अच्छा इस्तकबाल होने जा रहा है, क्योंकि मुल्क भर से जिस तरह जिस तादाद में काफिले लाहौर की तरफ रवाना हुए थे वो रात ही पहुंचना शुरू हो गए थे और रात से ही मीनार पाकिस्तान के इर्द गिर्द उन्होंने डेरे डाल लिए थे, जहां उनके खाने का इंतजाम पहले से मौजूद था या किया जा चुका था। तो बहरहाल आज नवाज शरीफ के लिए बहुत बड़ा दिन है और एक अच्छा क्राउड मतलब वो ले सकते हैं। लेकिन इस हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब अपने जो उनका बयानिया है उससे दस्तबरदार हो चुके हैं। लेकिन इस हवाले से जो उनके स्पीच राइटर या उनके स्पीच के हवाले से जो एडवाइजर हैं सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, उनका कहना है कि नवाज शरीफ के जो बयानिया है उसमें ऐसी कोई तब्दीली नहीं होगी। और अगर आज 50,000 या 1 लाख तक भी लोग मीनार पाकिस्तान पर जमा हो जाते हैं तो फिर नवाज शरीफ जो है वो उन तमाम अफराद का नाम ले लेंगे जिन्होंने नवाज शरीफ को इक़्तिदार से निकाला और पनामा से अकामा निकाला और फिर अल अजीजिया स्टील मिल रेफरेंस दाखिल किए और फिर इवन फील्ड रेफरेंस दाखिल किए और फिर यही हालत उनकी बेटी मरियम नवाज के साथ हुई। बहरहाल एक बहुत लंबी तारीख है इसकी और इस हवाले से यकीनन नवाज शरीफ का अगर बयानिया यही है तो फिर यही होगा। और अगर क्राउड में वो चीज़ ना महसूस हुई तो फिर नवाज शरीफ अपना बयानिया यानी जो वादों की पोटली लेकर यूएई से रवाना हुए हैं और थोड़ी देर के बाद जब वो खिताब फरमाएंगे तो उसमें वो वादों की पोटली या पिटारी खोलेंगे और उसमें से बताएंगे कि जी हम क्या क्या करने जा रहे हैं और जो कुछ करने जा रहे हैं उससे इस मुल्क को कितना मुआशी फायदा हो सकता है, मुल्क की मईशत कितनी मुस्तहकम हो सकती है और एक तरक्की का पहिया जो रुका हुआ था वो किस तरह चलेगा। नाज़रीन, इब्तदाई में ही आपने देखा होगा कि जो नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से तराना गुज़िश्ता रोज लॉन्च किया गया था। मैंने ओपनिंग उसकी थोड़ी सी इसलिए रखी कि ये आपको जहन नशी हो कि ये इवेंट क्या है। बहरहाल नवाज शरीफ एक बहुत बड़े क्राउड की जो है वो उम्मीद कर रहे हैं और ऐसी ही कोशिश मरियम नवाज शहबाज शरीफ ने भी की है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मीनार पाकिस्तान लाया जा सके। लेकिन इस हवाले से 1986 को अगर हम याद करते हैं तो फिर यकीन माने मुझे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का वो तारीखी इस्तकबाल याद आता है जिसकी इब्तदा तो थी लेकिन कोई इंतहा न थी और जो क्राउड था वो अनकाउंटेबल था, यानी उसको काउंट नहीं किया जा सकता था। तो इस मौके पर मोहतरमा बेनज़ीर शहीद ने जो अपना खिताब किया था ज़रा क्या कहा था, आए ज़रा हम एक माजी की एक खूबसूरत लाहौर की मीनार पाकिस्तान की हम एक खूबसूरत याद को शहीद मोहतरमा बेनज़ीर के नाम करते हुए याद कर लेते हैं।
یہ تھی شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ، اور یہ تھا لاہور۔ اب اس وقت ایسی کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی کہ جس سے کراؤڈ کو آرٹیفیشلی بڑھا کر اور میڈیا پہ دکھایا جا سکے۔ یہ نیچرل کراؤڈ اس کو کہتے ہیں۔ اور اس کے بعد جب محترمہ 2007 میں واپس آئی تھیں، میرے خیال میں یہی اکتوبر کا مہینہ تھا جب سانحہ کارساز رونما ہوا تھا، تو اس وقت بھی یہی انکاؤنٹیبل جو ہے وہ ان کا کراؤڈ تھا۔ اور یہ جو کرزمیٹک پرسنالٹی ہوتی ہے وہ ہر کسی کی نہیں ہوتی۔ اب یہاں محترمہ بینظیر بھٹو اسٹیبلشمنٹ سے کوئی ڈیل کر کے نہیں آئی تھی۔ یہاں پر محترمہ بینظیر بھٹو اسٹیبلشمنٹ سے یہ کہہ کر نہیں آئی تھی کہ میرے پہلے کیس ختم کرو۔ یہاں پر شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو پتا تھا کہ مجھے قتل کر دیا جائے گا، یعنی 1986 سے انہیں قتل کرنے کے حوالے سے آگاہ کیا جا رہا تھا، لیکن محترمہ بینظیر بھٹو کے دل میں نہ کوئی ڈر تھا نہ کوئی خوف تھا۔ محترمہ بینظیر بھٹو نے اسٹیبلشمنٹ سے راہداری ضمانت نہیں مانگی تھی۔ محترمہ بینظیر بھٹو نے اسٹیبلشمنٹ سے اپنے مقدمات کا خاتمہ نہیں مانگا تھا۔ محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنے لیے لیول پلینگ فیلڈ نہیں مانگی تھی۔ محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنے لیے وی آئی پی پروٹوکول نہیں مانگا تھا۔ محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں مانگا تھا۔ نہ ہی یہ کہا گیا تھا کہ سرکاری مشینری کا استعمال ہو اور اس میں جو ہے وہ کراؤڈ کو اکٹھا کیا جائے۔ یہ وہ کراؤڈ تھا جو خود سے اکٹھا ہوا۔ میرے خیال میں جو میں نے سوالات اٹھائے ہیں، ان سوالات کے جوابات آپ سمجھ گئے ہوں گے، اور یہی فرق ہوتا ہے جو ہے وہ ایک کیا کہتے ہیں اس کو، سودائی اور سوداگر میں۔ تو سوداگر سودے کر کے آتے ہیں اور سودائی اپنا جو سر ہے وہ ہتھیلی پر رکھ کے آتے ہیں، اور پھر آ کے آمریت کا بھی مقابلہ کرتے ہیں، پھر جیلوں میں بھی جاتے ہیں، پھر ان کے ناخون بھی کھینچے جاتے ہیں، پھر ان کو سونے بھی نہیں دیا جاتا، پھر اندر کیڑے مکوڑے بھی چھوڑے جاتے ہیں، پھر اندر سانپ بھی چھوڑے جاتے ہیں، پھر اندر چوہے بھی چھوڑے جاتے ہیں۔ اور پھر شہید میر مرزا بھٹو جب لاٹھی جیل میں تھے تو ان کے جو روم تھا اس میں گٹر کا گندا پانی چھوڑ دیا گیا تھا، اور پھر چوہے بھی جو ہے وہ پکڑ کے چھوڑ دیے گئے تھے۔ تو بہرحال سوداگروں میں اور سودائیوں میں کوئی تو فرق ہوگا۔ تو بہرحال نواز شریف صاحب کو آج کا دن بہت مبارک ہو، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے کاندھوں پر جو ہے وہ کاندھوں کے سہارے لے کر چلنا ہمارے ملک کی تمام سیاسی جماعتیں چھوڑ دیں گی۔ یہ ایسا عمل ہے کہ اگر اس طرح کریں گی تو پاکستان کا پارلیمانی نظام مستحکم ہوگا اور جمہوریت اپنی جڑ پکڑ کر ایک تناور درخت بن سکے گی۔ اگر ایسا نہیں کریں گے تو یقین مانیں کہ آج پارلیمان کی بے توقیری ہوتی رہے گی، آئین کی بے توقیری ہوتی رہے گی، منتخب نمائندوں کو گھسیٹ کر جیلوں میں بند کر دیا جاتا رہے گا، اور یہ سلسلے نہیں تھمیں گے۔ ان سلسلوں کو اگر تھمانا ہے تو پھر بہت سارے اقدامات ہیں جو کرنے ہوں گے، اور ایک سخت احتساب ہے جو ان کا کرنا ہوگا جو ہمیشہ خود کو احتساب سے بالا تر سمجھتے رہے ہیں۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔